बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अली रामे और अब बात हो रही है कि पाकिस्तान अब अमीर होने जा रहा है और किस तरह से कि पाकिस्तान अब वो दौलत हासिल करने जा रहा है जो इससे पहले दुबई ये दौलत जाया करती थी, शारजा ये दौलत जाया करती थी। वो कैसे, उस पर आज हम बात करेंगे। अब नया हरमज़ की जब से बंदिश हुई है तो पाकिस्तान की जो पोर्ट्स हैं, पाकिस्तान की जो बंदरगाहें हैं, वो आलमी तजारती मरकज़ बनी हुई। लेकिन इससे पहले आपके साथ एक स्टोरी शेयर करना चाहता था कि एक रिसर्च पेपर था और ये रिसर्च पेपर एक रशियन स्कॉलर ने लिखा था कि पाकिस्तान इस खित्ते के अंदर एक ज़िपर का किरदार जो है वो अदा कर रहा है। और वो ज़िपर का किरदार आज इस बात पर बाकायदा ये सबूत है, ये मोहर है कि सी पैक के थ्रू जो चीज़ें ट्रांज़िट होनी थी जनाब यूरोप के अंदर, अब वो यहाँ से ट्रांज़िट होके साउथ एशिया या दीगर कंट्रीज़ में चाइना के थ्रू जो है वो जा सकती है। तो इन तीन चीज़ों के ऊपर आज हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात होगी कि जनाब जो पाकिस्तान में कराची के अंदर जो पोर्ट्स हैं उनके ऊपर इस हद तक दौलत जो है वो आना शुरू हो चुकी है कि आपकी सोच है। और इस बात के लिए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने बाकायदा 1 महीना पहले ही ये फ़ैसला कर लिया था कि अपनी जो बंदरगाहें हैं वहाँ पर मैरी टाइम जो है वो अपना सिस्टम मज़ीद मजबूत कर ले। जहाँ पे ट्रांसशिप होगी तो वहाँ पे मज़ीद टैक्सेस, जितनी भी दौलत है वो वहाँ पे इकट्ठी जो है वो की जाएगी। उसी पर मद्देनज़र रखते हुए कल से आपने देखा होगा कि ये बात जो है वो मीडिया के ऊपर भी आना शुरू हो गई कि जनाब जो हम 1 साल के अंदर शिपमेंट, हमारी ट्रांसशिपमेंट होती थी पोर्ट कासम्स के ऊपर, कराची पोर्ट के ऊपर, वो सिर्फ इस 28 दिनों में 1 माह के अंदर अंदर वो शिपमेंट जो है वो सिर्फ इन पोर्ट्स के अंदर हुई। अब इसके लिए जो सरकारी डाटा है वो ये कहता है कि 8,300 जो TEUs हैं, जो कि 20 इक्विवेलेंस जो पोर्ट होता है, जो यूनिट होता है, उसके मुतबादल यहाँ पे ट्रांसशिपमेंट जो है वो हुई है। वो जहाज़ आए, उतरे, उन्होंने सामान जो है दीगर जहाज़ों के अंदर जो है वो कार्गो किया। लेकिन ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं, हमारे लिए इम्पोर्टेंट है कि हमें इन जहाज़ों से हासिल जो है वो क्या हुआ। तो आमदन कैसे हासिल जो है वो पाकिस्तान की हुकूमत कर रही, पाकिस्तान मैरी टाइम अथॉरिटी जो है वो हासिल कर रही है। देखिए, सबसे पहले तो कोई भी जहाज़ सबसे आपकी अगर हदूद में आता है, आपकी जो समंदरी हदूद है उसके अंदर आके आपको उसका एक टैक्स जो है वो वसूल करना होता है। तो पाकिस्तान मैरी टाइम वो टैक्स वसूल करती है और इस वक्त तमाम जहाज़ जो हैं वो पाकिस्तान का रुख करें, क्योंकि पाकिस्तान की जो नेवी है वो बाकायदा उनको तहफ़्फ़ुज़, प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रही है। तो सबसे पहले प्रोटेक्शन के बदले में जब वो आपकी हदूद से गुजरेंगे तो आपको पैसे देंगे। तो उससे भी पाकिस्तान मैरी टाइम जो है वो, पाकिस्तान की हुकूमत वो वहाँ से टैक्स कलेक्शन जो है वो कर रही है। तो एक टैक्स तो वो हो गया। और दूसरी तरफ जब वो जहाज़, जितने भी जहाज़ आ रहे हैं इस वक्त 8,300 TEUs यानी कि 20 फीट के जो जहाज़ यहाँ पर हो रहे हैं, बंदरगाह पर आके उनको ट्रांसशिपमेंट उनकी की जा रही है। तो वो आकर जब ट्रांसशिपमेंट होती है तो उसके अलग से पैसे होते हैं। तो उसमें फिर आपकी जो कस्टम ड्यूटी है, पोर्ट की ड्यूटी है, और इसके अलावा वहाँ पे जो ट्रांसशिपमेंट आप करते हैं तो उसके टैक्सेस जो है वो अलग होते हैं। तो ये तमाम चीज़ें मिलाकर पाकिस्तान नेवी, जो पाकिस्तान अब मैरी टाइम है, वो वहाँ से अच्छी खासी रकम जो है वो वसूल करता है। अब इसी पर जो ख़ास तौर पर रशियन का जो स्कॉलर था उसने ये बात की थी और बाकायदा ये 2015 की बात है कि जब उसने ये रिसर्च पेपर जो है वो लिखा था। तो रिसर्च पेपर में उसने 3 चीज़ें जो है वो वाज़ह की थी, क्योंकि सबसे पहले तो एक ग्रीनलैंड थ्योरी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ग्रीनलैंड थ्योरी के ऊपर एक बरतानवी स्कॉलर थे, उन्होंने बाकायदा ये लिखा था कि ग्रीनलैंड पर जिसका कब्ज़ा होगा वो पूरे खित्ते के अंदर जो है वो बाकायदा तौर पर वहाँ पर अपनी हुक्मरानी जो है वो करेगा। और अमेरिका यही चाहता है कि वो ग्रीनलैंड के ऊपर जो है वो कब्ज़ा करे। लेकिन ग्रीनलैंड के ऊपर अभी भी कब्ज़ा जो है वो होने की इतला तो नहीं है कि अभी उस पर फौरी तौर पर कब्ज़ा किया जाए। लेकिन जो सिक्योरिटी एडवाइज़र्स हैं अमेरिकन कि वो बाकायदा ये कह चुके हैं कि हमें यहाँ पर कब्ज़ा जो है वो करना होगा। अब वो ग्रीनलैंड क्या, ग्रीनलैंड पाकिस्तान का जो अपर एरिया है, गिलगित बल्तिस्तान वाला एरिया, वहाँ से उसका मरकज़ जो है वो निकलता है और फिर वो अफ़गानिस्तान को भी साथ मिलाता है, कश्मीर को भी साथ मिला लेता है, और इसके अलावा रशिया को भी साथ मिलाता है, और चाइना का भी कुछ एरिया। तो इस खित्ते के ऊपर कंट्रोल जो है वो करना है। अब उस खित्ते को अगर देखा जाए तो वहीं से हमारा जो है वो सी पैक निकलता है। सी पैक रूट जो हमारा चाइना के साथ अटैच जो है वो होता है। तो उसी को अटैचमेंट करते हुए वहाँ से चाइना ने सी पैक निकाला हमारे पूरे यानी कि बंदरगाहों तक। तो बंदरगाहों तक जब सी पैक गुजरता है तो उससे फ़ायदा जो है वो ना यूरोप को होगा, बल्कि पूरे हमारे इस वाले खित्ते के, जो चाइना वाला जो एशिया पैसिफिक है, इस खित्ते को जो है उसका फ़ायदा पहुँचता है। अब चाइना के लिए मसला ये कि चाइना का अगर ऑयल रुकता है, उनकी तमाम तर चीज़ें रोक ली जाती हैं अपने हरमज़ के ऊपर, तो फिर वो कौन सा ऐसा तरीक़ाकार है
جس سے چائنا جو ہے وہ اپنی جو ٹریڈ ہے وہ بڑھا بھی سکتا ہے اور ٹریڈ اپنے جو امپورٹ چیزیں کرتا ہے وہ بھی کر سکتا ہے. تو اس کے لیے سی پیک کا روٹ اس وقت بہت امپورٹنٹ ہے, اور سی پیک سے ہی پاکستان جو ہے وہ اپنی باقاعدہ آمدن حاصل اس طرح سے کر سکتا ہے کہ جب یہاں سے چیزیں گزریں گی تو اس کا بھی ایک ٹیکس جو ہے وہ وصول کیا جاتا ہے. تو اس سے نہ صرف پاکستان کی حکومت ٹیکس وصول کر گی کہ ہمارے جو ٹرانسپورٹرز کے لوگ ہیں, ٹرانسپورٹرز کے لوگ اس بات سے بہت زیادہ فائدہ جو ہے وہ اٹھا سکتے ہیں. اور حکومت پاکستان نے باقاعدہ اس چیز کو باور کرا دیا ہے کہ جناب اپنی ٹرانسپورٹ جو ہے وہ فوری طور پر الرٹ رہے, کیونکہ اب اگر چیزوں کی ترسیل ہوگی تو وہ اسی روٹ سے ہوگی. تو یہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا معجزہ ہے کہ وہ اپنا سی پیک منصوبہ جو ہے وہ اس کو کامیاب بنا سکتے ہیں, اور سی پیک کے تھرو ہی یہاں سے ٹریڈ بھی ہوگی, امپورٹ برآمد بھی ہوگی, درآمد بھی ہوگی. تو پاکستان سے آپ سوچیں کہ کتنا پیسہ جو ہے وہ اکٹھا کیا جا سکتا ہے. یقین کریں کہ اگر انہی دنوں کے اندر پاکستان اگر حکمت عملی اپنی اپنا لیتا ہے, اگر انتظامات مکمل کرتا ہے, تو پاکستان جو چائنا سے لیا ہوا قرضہ ہے $65 ارب کا, وہ بھی اتارنے میں کامیاب جو ہے وہ ہو سکتا ہے, جو اس نے سی پیک روٹ بنانے کے لیے لیے تھے. اب دیکھیں ایک ماہ کے اندر اگر رشیا اپنے 4 سالہ جو یوکرین کے ساتھ ان کی جنگ جاری ہے وہ تمام اخراجات پورے کر سکتا ہے, تو ہم بھی اپنا قرضہ جو ہے وہ اتار سکتے ہیں. اور اسی وجہ سے اب اس وقت تمام نگاہیں جو ہیں وہ کراچی پورٹ کے اوپر ہیں, جہاں پر عالمی تجارتی مرکز بنا ہوا ہے, جو کبھی پہلے دبئی ہوتا تھا, شارجہ ہوتا تھا, جہاں پہ ایک لاکھ TEUs فٹ کے جناب وہاں پہ جہاز جو ہے وہ وہاں پہ ان کو ٹرانسشپمنٹ کی جاتی تھی. لیکن اب وہی جہاز جو ہے وہ کراچی کی پورٹ کے اوپر, پورٹ قاسم کے اوپر, بندرگاہ جہاں ہماری جو ایک پورٹ ہے, خاص طور پر گوادر ہماری پورٹ ہے, وہاں پر وہ لینڈ ہو رہے ہیں. تو اس کے اوپر اب کہا یہ جا رہا ہے کہ پاکستان کی حکومت نے باقاعدہ پاکستان میری ٹائم اتھارٹی کو مکمل اختیارات دے دیے ہیں کہ وہ ہر طرح سے ان چیزوں کو باقاعدہ کنٹرول میں لیں. تمام تر سہولیات جو ہیں ان جہازوں کو پرووائڈ کی جائیں جو پاکستان کے اندر, پاکستان کے حدود میں, پاکستان کی سمندری حدود میں آ رہی ہیں, تاکہ ان کو مزید سہولیات دے کے ادھر ہی ان کو ایک اٹریکٹیو جو ہے وہ بنایا جائے, تاکہ وہ یہاں سے ہی آ کے اپنی ٹرانسشپمنٹ کریں اور اپنا سامان جو ہے وہ باہر بھیجیں. اوپر سے چائنا کے ساتھ ہماری بات چیت جو چل رہی ہے کہ وہ سی پیک کو مزید مضبوط کرنے کے لیے ان کے ساتھ تعاون جو ہے وہ کیا جائے. ابھی کل ہی کی خبر ہے کہ جناب پاکستان کی حکومت جو ہے وہ چائنیز کی سیکیورٹی کے لیے ایک یونٹ جو ہے وہ قائم کرنے جا رہی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان اب چائنیز جتنے بھی سرمایہ کار ہیں ان کو یہاں پہ انوالو کرنا چاہ رہا ہے کہ وہ آئیں یہاں پہ انوالو ہوں, شپمنٹ کے اوپر بھی اور ٹرانزٹ روٹ کے اوپر بھی. تو ساتھ ہی جتنے بھی ٹرانسپورٹرز ہیں ان کو بھی الرٹ کر دیا گیا ہے کہ وہ اپنے ٹائروں کی ہوا جو ہے وہ بھر لیں, اور اپنے پیٹرول اپنے جو ٹینکس ہیں, اپنے ٹرکس ہیں, ان کے ٹینکس جو ہے وہ فل کر لیں, کیونکہ یہاں سے اب ٹریڈ ہو کے جائے گی دوسرے خطوں تک, یعنی کہ ایشیا پیسیفک تک. تھرو سی پیک روٹ یہ گزرے گا کاشغر سے, اور پھر چائنا میں جائے گا, چائنا پھر آگے اس کو ترسیل کر. تو یہاں سے جو روٹ استعمال ہوگا اس کا پاکستان جو ہے اچھا خاصا ٹیکس جو ہے وصول کرے گا. تو اس سے آمدن جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ اس حد تک آمدن وصول کی جا سکتی ہے ایک ماہ کے اندر کہ پاکستان جو ہے وہ چائنا سے لیا ہوا قرضہ جو ہے اپنا فوری طور پر ختم کروانے میں اہم کردار ادا کر سکتا ہے, اگر پاکستان کی حکومت اس حکمت عملی پر فوری طور پر عمل درآمد کرتی ہے. اور جو کہ ہو بھی رہی ہے کہ جناب جو کراچی کی بندرگاہ ہے اس کو اس حد تک مضبوط بنا دیا گیا ہے کہ وہ اب جتنے بھی جہاز وہاں پر آئیں گے ان کو ٹرانسشپٹ کیا جائے گا. وہ جو 1 سال میں کرتے تھے وہ ہم نے 28 دنوں کے اندر کر لی ہیں, اور اس سے آمدن اچھی خاصی وصول جو ہے وہ کی جا رہی ہے. تو یہی وہ موقع ہے جس سے پاکستان فائدہ اٹھا سکتا ہے. لیکن اسٹیٹ آف جو ابنائے حرمس ہے اس کی بندش سے ہی یہ پاکستان کو ایک اہم موقع جو ہے وہ ملا, اور اس موقع کا پاکستان اب فائدہ اٹھا رہا ہے, اور پاکستان اپنا قرضہ بھی اتار سکتا ہے اور پاکستان دولت بھی کما سکتا ہے. شکریہ.